नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। डियर स्टूडेंट्स, डियर सिस्टर्स, आप देख रहे हैं आयशुल कुरान इंस्टीट्यूट और मैं हूँ आपकी टीचर समन अली। अस्सलामु अलैकुम। आज फिर मैं आपके लिए जो लेसन लेके आई हूँ वो लेसन है इत्काफ़ के मुतल्लिक़, इत्काफ़ के मसाइल के मुतल्लिक़। तो इत्काफ़ के मसाइल के मुतल्लिक़ जो है हम लेसन स्टार्ट करेंगे। आइए हम बगैर वक्त ज़ाया किए जो है अपना लेसन जो है वो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इत्काफ़ के मुतल्लिक़ जो है सबसे पहला जो है वो क्वेश्चन किया जाता है कि इत्काफ़ जो है वो क्यों किया जाता है, ठीक है, और इसके करने का क्या तरीक़ाकार है। तो इत्काफ़ के करने का तरीक़ाकार क्या है कि माह रमज़ान मुबारक के जो आखिरी के 10 दिन होते हैं इसमें मस्जिद में इत्काफ़ करना बहुत बड़ी जो है क्या है, इबादत है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर साल माह रमज़ान के आखिरी अशरे में इत्काफ़ फरमाया करते थे। और रवाहू जो है बुखारी व मुस्लिम, यानी कि बुखारी और मुस्लिम जो है उसमें जो है ये रवायत फरमाई गई है। इसी तरीके से जो है अल्लाह ताला जिस मुसलमान को तौफ़ीक दे तो हर मुसलमान को क्या करना चाहिए कि इस सुन्नत की बरकतों से फ़ायदा उठाना चाहिए। मस्जिदें अल्लाह ताला का घर हैं और करीम आका के दरवाज़े पे सवाली बन के बैठ जाना बहुत बड़ी सआदत है। यानी कि इत्काफ़ में जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि इत्काफ़ के माना रुक जाने, ठहर जाने के आते हैं। तो यानी इंसान किसी नीयत को लेके जो है वो किसी के दर पे बैठ जाए कि मैं यहाँ से ले के उठूँगा, तो बस यही नीयत होती है कि अल्लाह ताला के दर पे बंदा इस नीयत को लेके बैठ जाता है कि मैं अपनी बख्शिश करवा के उठूँगा, मैं उम्मत मुहम्मदिया के लिए बख्शिश मांग के उठूँगा, जो है मैं अल्लाह ताला को राज़ी करके उठूँगा। और इस तरीके से जो है इस नीयत से करीम आका के दरवाज़े पे क्या करना है, सवाली बन के बैठ जाना बहुत बड़ी क्या है, सआदत है। यहाँ हम क्या करेंगे, इत्काफ़ के चंद मसाइल बयान करेंगे, ठीक है। और जिसमें से सबसे पहले ये है कि उलमा इकराम जो है वो फरमाते हैं कि माह रमज़ान के आखिरी अशरे का इत्काफ़ क्या है, सुन्नत कफ़ाया है। अगर महल्ले के कुछ लोग इस सुन्नत को अदा कर लेते हैं तो मस्जिद का हक़ जो अहले मोहल्ला पे लाजिम है अदा हो जाएगा। और अगर मस्जिद खाली रही और किसी भी शख्स ने जो है इत्काफ़ नहीं किया, इत्काफ़ की नीयत से नहीं बैठा, तो सारे के सारे मोहल्ले वाले क्या होंगे, वो काबिल अताब होंगे, यानी कि अल्लाह ताला की तरफ से उन पर नाराज़गी होगी। और मस्जिद के इत्काफ़ से खाली रहने का वबाल पूरे के पूरे मोहल्ले वालों पे पड़ेगा। इसी तरीके से जिस मस्जिद में 5 वक्त की नमाज बाजमात अदा होती हो इसमें इत्काफ़ के लिए बैठना चाहिए। और अगर मस्जिद ऐसी हो कि जिसमें 5 वक्त की नमाज अदा ना होती हो तो इस मस्जिद में ऐसी मस्जिद जिसमें जो है वो क्या हो कि 5 वक्त की नमाज जो है वो अदा नहीं होती और नमाज जुमा जो है वो उसकी बाजमात नमाज का जो है इत्माम नहीं है, तो अहले मोहल्ला पे लाजम है कि जो है क्या करें कि ऐसी जगह जो है वो नमाज का जो है वो क्या करें, एहतमाम करें। और ऐसी मस्जिद में क्या है वो इत्काफ़ को बैठना जो है वो दुरुस्त है, ठीक है। तो इसी तरीके से जो है अगला एक और जो है वो मसला है कि औरत जो क्या करती हैं, औरत अपने घर में एक जगह नमाज के लिए मुकर्रर कर ले, ठीक है। जिस जगह नमाज को मुकर्रर करके पढ़ती है इसी जगह पे वो क्या करे, अपनी इत्काफ़ की नीयत से बैठ सकती है और वो नमाज की जगह ही उसकी क्या होगी, मस्जिद होगी, इत्काफ़ बैठने की जगह बन जाएगी और वही वहाँ पे क्या होगा, उसको इत्काफ़ का सवाब मिल जाएगा, ठीक है। और इसके साथ जो है इत्काफ़ में क्या करना चाहिए, इत्काफ़ में कुरान मजीद की तिलावत, दुरूद शरीफ, ज़िक्र, तस्बीह, दीनी इल्म सीखना सिखाना, अंबिया इकराम और बुज़ुर्गान दीन के हालात को पढ़ना सुनना सब अपना मामूल जो है वो रख सकता है और रखना चाहिए। अब बेज़रूरत लेकिन बातचीत से क्या करना चाहिए, वो जो है वो एतराज़ करना चाहिए। और इत्काफ़ में बेज़रूरत इत्काफ़ की जगह से निकलना भी जायज़ नहीं, वरना क्या होगा, इत्काफ़ जाता रहेगा और इत्काफ़ टूट जाएगा। और वाज़ेह रहे कि इत्काफ़ की जगह से मुराद वो पूरी मस्जिद है जिसमें इत्काफ़ किया जाता है, ख़ास तौर पे वो जगह मुराद नहीं जो मस्जिद में इत्काफ़ के लिए मखसूस कर ली जाती है, ठीक है। ये मर्द हज़रात के लिए है कि मर्द हज़रात जो है वो उनके लिए पूरी मस्जिद जो उनसी होती है वो इत्काफ़ की जगह होती है, वो मस्जिद में कहीं पे भी आ जा सकते हैं, ठीक है। और यही नहीं है कि बस उसने जो पर्दा करके थोड़ी सी जगह वो बना ली अपनी कि वही मस्जिद है, तो लेकिन मस्जिद के अंदर रह के जो है वो क्या करे, बस दीनी काम ही हो, ज़िक्र हो, अज़कार हो, कुरान पाक की तिलावत हो, या कोई बुज़ुर्गान दीन जो है वो उनके वाक़यात पढ़ना सुनना, ये सब मामूल जो है वो रख सकती हैं, ठीक है। लेकिन औरत की जगह वही है
ہے جو وہ اس نے جو ہے مسجد کی نیت سے جس جگہ وہ اس نے نماز پڑھتی ہے اور اعتکاف کی نیت سے بیٹھی ہے، اس عورت وہاں سے جو ہے بغیر ضرورت کے وہاں سے جو ہے نہیں نکل سکتی۔ ہاں اگر گھر میں کوئی اور جو ہے کھانا دینے والا یا کھانا پکانے والا نہیں ہے تو صرف اس عذر کے لیے وہاں سے نکل سکتی ہے۔ اس دوران بھی کیا کرے، بات چیت سے جو ہے وہ پرہیز کرے، ٹھیک ہے، اور فوراً اپنا کام کر کے فوراً اپنی جگہ پہ واپس آ جائے۔ اور اس دوران بھی خواتین کھانا پکانے کے دوران بھی جو ہے کیا کر سکتی ہیں، ذکر اذکار کر سکتی ہیں۔ لیکن اگر جو ہے وہ گھر میں کوئی اور موجود نہیں ہے تو، اور اگر گھر میں کوئی موجود ہے اور آپ کو کھانا پکانا دے سکتا ہے، کھانے کی چیزیں دے سکتا ہے اور پکا بھی سکتا ہے تو پھر بلا عذر وہاں سے نہ نکلے، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے جس مسجد میں کیا ہوتا ہے کہ جو ہے وہ بیٹھی ہے، جس مسجد میں جمعے کی نماز نہ ہوتی ہو تو نماز جمعہ کے لیے جامع مسجد میں جانا بھی درست ہے، ٹھیک ہے۔ اگر کسی ایسی مسجد میں مرد بیٹھا ہے جو اعتکاف کے لیے بیٹھے ہیں کہ وہاں پہ نماز جمعہ باجماعت ادا نہیں کی جاتی تو پھر باجماعت نماز جمعہ ادا کرنے کے لیے جامع مسجد میں جانا درست ہے، مگر ایسے وقت جائے کہ وہاں جا کے تحیۃ جو ہے مسجد اور سنت پڑھ سکے اور نماز جمعہ سے فارغ ہو کے فوراً اعتکاف والی جگہ پہ واپس آ جائے، ٹھیک ہے۔ اور اسی طریقے سے اپنی جو ہے وہ اعتکاف کے سے جو نکلے تو کیا کرے، صرف جو ہے وہ واش روم وغیرہ کے لیے نکلنا جو ہے وہ کیا ہے، باہر جانا کیا ہے، جائز ہے۔ اسی طرح غسل جنابت کے لیے بھی جو ہے وہ کیا کرنا ہے، باہر جانا جائز ہے۔ اسی طرح اگر گھر سے کھانا لانے والا کوئی نہ ہو تو کھانا کھانے کے لیے گھر جانا بھی جائز ہے، ٹھیک ہے۔ اعتکاف میں بغیر ضرورت دنیاوی کام میں مشغول ہونا مکروہ تحریمی ہے، مثلاً بغیر ضرورت خرید و فروخت کرنا۔ ہاں اگر کوئی غریب آدمی ہے اور گھر میں کھانے کو کچھ نہیں تو اعتکاف میں بھی بیٹھ کے خرید و فروخت کر سکتا ہے، مگر خرید و فروخت کا سامان مسجد میں لانا جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور اسی طریقے سے حالت اعتکاف میں بالکل چپ بیٹھنا درست نہیں۔ ہاں اگر ذکر اذکار اور تلاوت وغیرہ کرتے کرتے تھک جائے تو آرام کی نیت سے چپ بیٹھ سکتا ہے، اور چپ بیٹھنے کے دوران بھی انسان دل سے ذکر کر سکتا ہے۔ بعض لوگ اعتکاف کی حالت میں بالکل ہی کلام نہیں کرتے بلکہ سر منہ لپیٹ لیتے ہیں اور اس طرح چپ رہنے کو عبادت سمجھتے ہیں۔ یہ ایک بہت غلط بات ہے۔ اچھی بات کرنے کی اجازت ہے، ہاں بری باتیں زبان سے نہ نکالے۔ اسی طرح فضول اور بے ضرورت باتیں نہ کرے بلکہ ذکر، عبادت، تلاوت، تسبیح میں اپنا وقت گزارے۔ خلاصہ یہ کہ محض چپ رہنا کوئی عبادت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور ماہ رمضان کے 10 دن کا اعتکاف پورا کرنے کے لیے ضروری ہے کہ 20 تاریخ کو سورج غروب ہونے سے پہلے مسجد میں اعتکاف کی نیت سے داخل ہو جائے، کیونکہ 20ویں تاریخ کا سورج غروب ہوتے ہی آخری اشراق شروع ہو جاتا ہے۔ پس اگر سورج غروب ہونے کے بعد چند لمحے بھی اعتکاف کی نیت کے بغیر گزر گئے تو اعتکاف جو ہے وہ مسنون نہیں ہوگا، یعنی کہ وہ مسنون طریقہ کیا ہے کہ مغرب سے پہلے جو ہے وہ مسجد میں داخل ہو جائے گا تو مسنون طریقے کا اعتکاف کہلائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اعتکاف کے لیے روزہ شرط ہے، ٹھیک ہے۔ ایک اور چیز کیا ہے، اعتکاف کے لیے روزہ شرط ہے، پس اگر خدا نہ خواستہ کسی کا روزہ ٹوٹ گیا تو اعتکاف مسنون بھی ٹوٹ گیا، جاتا رہا، ٹھیک ہے۔ اور اسی طریقے سے اعتکاف میں جو ہے کسی کی بیمار پرسی کرنے کے لیے یعنی عیادت وغیرہ کی نیت سے مسجد سے نکلنا درست نہیں۔ ہاں اگر اپنی طبی ضرورت کے لیے باہر گیا ہے اور چلتے پھرتے بیمار پرسی کر لی تو صحیح ہے، یعنی کہ دیکھیں نا کہ وہ مسجد میں بہت سے اپنے ساتھی بھی جو ان سے ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اعتکاف کے لیے، تو اس میں جو ہے وہ صرف اسی نیت سے اٹھ کے جانا ہے کہ میں اس کی فلاں میرا دوست جو ہے وہ بیمار ہے، میں اس کی عیادت کر لوں، بیمار پرسی کر لوں، تو یہ درست نہیں۔ حال بتا اگر اپنی ضرورت کے لیے وضو کرنے کے لیے نکلا ہے، واش روم جانے کے لیے نکلا ہے اور راستے میں آتے جو ان سے ہے کھڑے ہو کے اس کی بیمار پرسی کر لی تو وہ درست ہے، ٹھیک ہے۔ تو ماہ رمضان مبارک کے آخری عشرے کا جو اعتکاف ہے وہ مسنون ہے۔ ویسے مستحب یہ ہے کہ جب بھی آدمی مسجد میں جائے تو جتنی دیر مسجد میں رہنا ہو اتنی دیر کیا کرے، اعتکاف کی نیت کر لے۔ اعتکاف کی نیت دل میں کر لینا کافی ہے، اگر زبان سے بھی کہہ لے تو کیا ہے، بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھے ہمارے جو سے مسائل تھوڑے سے، اور اسی کے ساتھ جو سے بہت ہی اور جو پیچیدہ مسائل ہیں کہ اعتکاف کی اقسام کتنی ہیں، نفلی اعتکاف کیسے کیا جاتا ہے، فرضی جو سنت کا اعتکاف کیسا ہے، واجب اعتکاف جو سا ہوتا ہے وہ کون سا ہے، کس عمر کے لوگ اعتکاف بیٹھ سکتے ہیں، اور جو ہے عورتوں کا اعتکاف جو ہے کن وجوہات کن بنا پہ جو ہے وہ جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور کس مسجد میں اعتکاف ہوگا نہیں ہوگا، یہ اس طرح کے مسائل جو سے انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں جو ہے وہ شیئر کریں گے اور ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اور اس وقت کے لیے اجازت چاہنے سے آپ سے جو ہے چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گی، اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیجئے اور جو ہے اپنی شیئر کیجئے، لائک کیجئے اور اپنے کمنٹ باکس میں رائے لازمی فراہم کیجئے۔ تو ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، اس وقت کے لیے چاہوں گی اجازت۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔